बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हाफ़िज़ शाहिद मुनीर हूँ और सियालकोट का थाना मुरादपुर है जिसका इलाका इस्माइलाबाद है, जिससे 22 अप्रैल को एक 21 साला शादीशुदा लड़की गायब होती है। 24 को पुलिस उसको बाजियाब करवाती है और 25 को अपने ही घर की बालाई मंजिल से उसकी लाश मिलती है। इस लड़की को क्या दौरान डकैती मारा गया है, किसी ने कत्ल किया है, ये गैरत के नाम का कत्ल है, मारने वाला कौन है? क्या ऐसा तो नहीं है कि इसको मारने वाले इसके घर में ही छुपे हुए हैं? ये लड़की क्यों घर से गई, क्यों मारा गया, क्यों इसकी लाश मिली, पुलिस की तफ्तीश क्या कहती है, एफआईआर क्या कहती है, वो सारी बातें हैं जो आज हमने जिनका खुलासा करना है। जनाब 22 अप्रैल को इस्माइलाबाद से एक लड़की जिसका नाम जुलेखा कंवल है, वो घर से चली जाती है और उसका खामंद तारिक अली थाना मुरादपुर में एक दरख्वास्त देता है जिसमें कहता है कि उसकी बीवी को नामालूम अफराद ने अगवा कर लिया है और पुलिस 24 तारीख को और एक मुकदमा दर्ज होता है जिसमें मुकदमा एक कासिम नाम के एक शख्स पर, कासिम वल्द आरिफ के ऊपर एक मुकदमा दर्ज होता है। मुलज़म अपनी ज़मानत कराता है और मकामी अदालत में पेश हो जाता है। अदालत में एडिशनल सेशन जज साहब की अदालत में पेश होकर वो लड़की ये बताती है कि उसको किसी ने अगवा नहीं किया, वो अपनी मर्ज़ी से गई थी, लेकिन अब वो अपनी माँ के साथ जाना चाहती है क्योंकि जब ये लड़की कासिम के साथ गई तो इसके वालिदैन ने दरमियान में सालिसियों को डालकर ये बच्ची को यकीन दिलाया कि वो अगर घर में आ जाए इज़्ज़त से तो वो उसको इज़्ज़त के साथ उसको रुखसत कर देंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं क्योंकि इस कहानी के अंदर एक ऐसा ख़तरनाक मोड़ था जिससे अवॉइड करना बड़ा मुश्किल था क्योंकि ये लड़की जो घर से भागी अपने दोस्त के साथ गई, इसकी 1.5 माह कबल ही शादी हुई थी और ये इसकी शादी हाफिज़ाबाद के इलाका जलालपुर जट्टा के रहायशी जिस नौजवान से शादी हुई थी, तारिक उसका नाम था, और ये पहली दफ़ा अपनी माँ के घर में आई थी और फिर उसके अपने ही दोस्त के साथ चली गई। क्यों चली गई? पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक ये जो लड़की है जुलेखा कंवल, इसकी उम्र 21 साल है और ये अपने ही महल्ले के एक कासिम नाम के लड़के से पसंद की शादी करना चाहती थी। कासिम और इन दोनों की चूँकि ज़ात मैच नहीं करती, कासिम का ताल्लुक़ एक धोबी बरादरी से है। घर वालों ने रिश्ते से इनकार किया और इस लड़की की 1.5 माह कबल शादी हाफिज़ाबाद में कर दी इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़। ये एहतजाज करती रही, लेकिन पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक वालिदैन ने इसके वालदा ने इसके पाँव में दुपट्टे फेंके, चादरें फेंकी, बाप ने पगड़ी रखी और इसको मजबूर किया कि वो शादी कर ले और इसने मजबूरन शादी कर ली। लेकिन ये लड़की अपनी पहली मोहब्बत को नहीं भूली और इसको अपना शोहर जिसका नाम तारिक अली है वो पसंद नहीं आया। इसने बड़ी मुश्किल से जलालपुर जट्टा के इलाका में अपना ये जो मियाना पूरा है, ये जो जलालपुर जट्टा का इलाका है, वहाँ पर इसने बड़ी मुश्किल से अपना एक 1.5 माह गुजारा और वापस आई तो अपने जो उसका साबिक दोस्त है कासिम आरिफ, उसके साथ मियानापुरा में चली गई और ये 2 दिन उसके साथ गायब रही। लवाहिकीन ने मुकदमा दर्ज करवाया और पुलिस ये कहती है चूँकि इसकी राय का एहतराम नहीं किया गया था और जो तफ्तीशी अफसर है वो कहते हैं हमारा दीन भी यही कहता है कि बच्ची से शादी से कबल उसकी पसंद पूछी जाए, अगर वो पसंद करे तो उसकी करवानी चाहिए, उसके ऊपर ज़बरदस्ती एक आज़ाद बच्ची के ऊपर नहीं ठोंसनी चाहिए। यही वो हुआ इस केस के अंदर कि एक 21 साला बच्ची जो किसी को पसंद करती थी उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उसकी शादी उस जहाँ वो चाहती थी वहाँ ना करने के बजाय कहीं और की गई। अब जब शादी हो गई थी तो ज़ाहिर है एक बड़ा ख़तरनाक अमल शुरू हो जाता है। जब आप एक रिश्ते में बंध जाते हैं तो फिर आप वापस आकर जब चले जाते हैं तो ये एक ऐसा अमल होता है जो सोसाइटी में कोई अच्छा नहीं गिना जाता कि एक लड़की जिसने अपना एहतजाज करना था, ज़ाहिर है उसने एहतजाज किया होगा, पुलिस तो यही कहती है उसने बड़ा एहतजाज किया, लेकिन उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उसकी शादी जलालपुर जट्टा में कर दी गई। जब वो वापस आई उसको शोहर पसंद नहीं आया तो उसने फिर घर वालों से वही ज़िद करती रही कि उसने इसके साथ नहीं रहना। ये पुलिस रिपोर्ट बताती है
کہ اس نے بار بار احتجاج کیا کہ وہ اس سے طلاق لے کر شادی کرنا چاہتی ہے، لیکن گھر والوں نے منع کیا، یہ عزت اور غیرت کا مسئلہ ہے، اگر آپ ایسا کرو گے تو وہ کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوگے۔ لیکن لڑکی زلیخا کنول اپنی ضد پر اڑی رہی اور وہ بالآخر اپنے پسند کے شخص کے ساتھ اپنے گھر سے 22 اپریل کو چلی گئی۔ 24 اپریل کو جیسے میں نے بتایا مقدمے کے بعد اس نے ضمانت کرائی، عدالت میں پیش ہوئی، گھر والوں نے راضی کر لیا کہ وہ اس کے ساتھ چلی جائے گی۔ 25 اپریل کو اس کی والدہ، یہ جو بچی ہے اس کی والدہ شمع کوثر تھانے میں پیش ہوتی ہے۔ اس وقت جو تھانے میں ظفر نام کا سب انسپیکٹر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو جا کے اس نے بتایا یہ ساری کہانی کہ اس کی ایک اکلوتی بیٹی ہے جس کی شادی اس نے کی تھی، اور لیکن وہ شادی سے قبل بھی یہی ضد کرتی رہی، بعد میں بھی یہی ضد کرتی رہی، پھر اپنی ہی پسند کے لڑکے کے ساتھ شادی شدہ ہونے کے باوجود چلی گئی، تو وہ اس کو ورگلا بہلا پھسلا کر اپنے گھر لے گئی ہے، اور آج اس نے غیرت کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنی اکلوتی اولاد کو، جب وہ سو رہی تھی اس کے گلے، اس کے اوپر چہرے کے اوپر تکیہ رکھا، اس کی سانسیں بند کی، پھر اس کا گلا دبایا اور گلا دبانے کے بعد اس کو مار ڈالا ہے۔ وہ تصدیق کر رہی ہے کہ اس کی بیٹی اس کے گھر میں مر چکی ہے، جس کے بعد پولیس کی ٹیمیں نکلتی ہیں، اس کے ساتھ خواتین پولیس کو لیا جاتا ہے، ظاہر ہے ایک خاتون ڈیڈ باڈی کو اٹھانا ہے۔ اس کے بعد پولیس ٹیمیں وہاں پر شمع جو کوثر ہے، خالق حسین اس کے میاں کا نام ہے، بچی کے والد کا نام ہے، اس کے گھر میں پہنچتی ہے، تو وہ نشاندہی کے مطابق جس جگہ پہ وہ بتاتی ہے کہ بالائی منزل پر اس کے بیڈ روم میں جہاں پر بچی رہتی تھی، جہاں پر اس کو کل ہی لایا گیا تھا 24 کو، اب اس کی لاش پڑی ہے۔ جب پولیس پہنچی ہے تو وہ بچی مر چکی تھی، اس کے گلے کے اوپر نشانات تھے دبانے کے، گلا دبا کے مارے جانے کے۔ اب پولیس نے اس بچی کی میت کو اٹھایا ہے، پولیس تھانے میں لے گئی ہے، اور ظفر سب انسپیکٹر جو اس بچی کو لے کے آیا ہے خود مدعی بنا ہے، اور اس میں تھانے کے محرر کو اس نے گواہ بنایا ہے، کیونکہ اس طرح کے مقدمات کے اندر اگر ریاست مدعی نہ بنے تو یہ، اگر باپ مدعی بنتا، کوئی گھر کا اور رشتہ دار مدعی بنتا تو یہ مقدمہ ضائع ہو جاتا۔ یقیناً پولیس نے ایک اچھا کام کیا ہے، ایک جان گئی ہے، اس بچی کی غلطی ہے کیا ہے، لیکن اس کی جان جانا اس کا حق نہیں بنتا تھا، اس کی جان لینا بہت بڑا بھیانک جرم ہے، اس لیے پولیس خود مدعی بنی ہے۔ اور اس کے اندر پولیس نے جب یہ ساری کہانی سنی ہے اس خاتون کی، تو پولیس نے اس خاتون کے اوپر جو شمع کوثر ہے، جو بچی کی مقتولہ بچی کی ماں ہے، اس کے اوپر نامزد FIR دی ہے، اور اس کے اندر جو قاسم ہے اس کے بھائی ہیں 3، شمس ہے، اس کا ایک بھائی ارشد ہے، اور اس کے علاوہ اس کے جو سابق شوہر ہے جس کے ساتھ ابھی رہ رہی تھی، اس کے خلاف ایما کا مقدمہ درج کیا ہے۔ یہ ساری کہانی کے اندر جو اب یہ سوسائٹی نے طے کرنا ہوتا ہے، لوگوں کی اپنی اپنی رائے ہوں گی، لیکن کسی کی جان لینا بہت بڑا جرم ہے۔ جو پولیس انویسٹیگیشن وہ کہتی ہے کہ، اور معاشرہ بھی یہی کہتا ہے، دین بھی یہی کہتا ہے کہ آپ اپنی بچیوں کی شادی کرنے سے پہلے اگر ان کی رائے کا احترام کر لیں، یہ ذات پات سے باہر آ جائیں، تو اس طرح کے سانحات سے مستقبل میں بھی بچا جا سکتا ہے۔ یہ ایک کیس نہیں ہے، اس طرح کے کیس ہم روزانہ سنتے ہیں کہ غیرت کے نام پر باپ نے، بھائی نے، چچا نے، ماموں نے ایک لڑکی کی جان لی ہے، اور یہ جو بڑا، یہ ظاہر ہے ایک افسوسناک واقعہ ہے کسی کا جان لینا۔ اگر ہم اس طرح کے واقعات سے بچنے کے لیے اگر اپنے دین کے بتائے ہوئے راستے پر بچی کی رائے کا احترام کر لیں اور اس کے اوپر اپنی زبردستی رائے نہ ٹھونسیں، تو ہم مستقبل میں اس طرح کی کئی جو زلیخا کنول ہیں ان کو مارے جانے سے بچا سکتے ہیں۔